नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अर्तुगरुल की नशिस्त नंबर 3 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि अर्तुगरुल सीरीज़ की नशिस्त नंबर 1 और 2 से आप लुत्फ़ अंदोज़ हुए होंगे। नाज़रीन, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो आप तक बर वक़्त पहुँच सके। सूफ़ी बुज़ुर्ग अपना नाम बताते हैं और अर्तुगरुल और इब्न अल अरबी अपनी अपनी राह लेते हैं। कैदी खेमे के बाहर मुहाफ़िज़ ना पाकर भागने का मंसूबा बनाते हैं। अर्तुगरुल तरीक रात में आराम की नीयत से लेटा खुले आसमान की तरफ देखकर हलीमा की याद में मसरूर हो रहा होता है। कारातोएगार और तीतुश अर्तुगरुल और सुलेमान शाह से बदला लेने की मुशावरत करते हैं। अर्तुगरुल कारातोएगार के साथ किए वादे के मुताबिक कैदियों को अगवा करने के मंसूबे को आखिरी रंग देता है और तीतुश के सिपाही अर्तुगरुल और उसके साथियों पर हमला कर देते हैं। एक तरफ अर्तुगरुल अपने साथियों के साथ मिलकर तमाम सलीबी सिपाहियों को जहन्नम वासिल करते हैं तो दूसरी तरफ खेमे के अंदर एक ताजर कैदियों को अगवा होने से बचा लेता है। अर्तुगरुल के एक साथी को यलगार के दौरान एक तीर जख्मी कर देता है जिससे वो ये बात मालूम कर लेते हैं कि इस सारी कार्रवाई के पीछे कारातोएगार का हाथ होता है। दूसरी तरफ कारातोएगार अपनी नाकामी पर सीख पा हो जाता है। सुलेमान शाह कर्तुलू से अपनी तशवीश का इजहार करता है कि अगर कारातोएगार हमारे कबीले से कैदियों को अगवा करने की जसारत कर सकता है तो वो कल को कुछ और भी करने की हिम्मत करेगा। जिस पर कर्तुलू सुलेमान शाह से कहता है कि मुझे दोबारा जाने की इजाज़त दें ताकि मैं उससे बात कर सकूं। इस पर सुलेमान शाह गुस्से से कहता है कि पहली दफ़ा में आपने क्या साबित कर लिया जो इस बार करोगे। कर्तुगलू कहता है कि हम कारातोएगार के साथ उसी की ज़बान में बात करेंगे जो वो समझता है। इस पर सुलेमान शाह कहता है उसका जवाब मेरे पास है, उसके सिपाहियों की लाशें उसको वापस भेजो। इस पर कर्तुगलू कहता है कि ये सल्जूकों के खिलाफ बगावत होगी। सुलेमान शाह कहता है कि तुम ऐसे डर रहे हो जैसे सल्जूक फौज हमारे दरवाजे पर खड़ी हो। अगर कारातोएगार का अपना कोई मकसद ना होता तो वो मेरे और सुल्तान के दरमियान वादे की खिलाफ वर्जी कभी न करता। वो एक कमांडर है और उसको इस बात का इल्म होना चाहिए कि हम उसके चंद सौ सिपाहियों को कुचल कर रख देंगे। जिसके बाद कर्तुगलू पूछता है कि हमको क्या करना होगा। सुलेमान शाह जवाब में कहता है कि अब इसका फैसला अर्तुगरुल की कामयाबी ही करेगी, मगर फिर भी हमको अपनी रवायात पर चलकर ही किसी नतीजे को अखज़ करना होगा। तुरगत, जो तीर के जख्म की वजह से काफी निढाल हो रहा होता है। नदी पार करते ही अर्तुगरुल अपने दूसरे साथियों से तुरगत को घोड़े से उतारने और मरहम पट्टी का बंदोबस्त करने की हिदायत देता है और साथ ही खुद आग जलाने में मसरूफ होता है कि इब्न अल अरबी वहां आन पहुंचते हैं और वजह दरियाफ्त करते हैं। जिस पर अर्तुगरुल उनको बताता है कि रास्ते में दुश्मन ने हम पर हमला किया और तुरगत को जख्मी कर दिया। इब्न अल अरबी जल्दी से अपने थैले से कुछ अद्वियात निकालकर तुरगत का खून रोकने की कोशिश में मसरूफ हो जाते हैं। कैदी मर्द जो कि एक सल्जूक शहजादा था जख्मों से चूर बिस्तर पर लेटा इस ताजर से पूछता है, एक नहीं बल्कि 3 जिंदगियां आपकी अमानत हैं, लेकिन क्या वो ये बताना पसंद करेंगे कि वो कौन है। जिस पर ताजर, जिसका नाम आफशन बे था, कहता है मैं एक सल्जूक जासूस हूँ और मैंने आपके बड़े भाई के लिए काम किया है और आप मुझे इजाज़त दें ताकि मैं आपकी भी खिदमत कर सकूँ। मैं आपको कारातोएगार से भगाने में मदद दूंगा। सुलेमान शाह अपने मुहाफ़िज़ों को कैदियों की हिफाजत में गफलत बरतने पर कोड़ों की सज़ा देते हैं। दूसरी तरफ उस्ताद आज़म अपने सलीबी सलारों को खुशी से बता रहे होते हैं, जिन मुसलमानों को हमने कत्ल किया उनकी वजह से अब पूरा आलम इस्लाम गुस्से में है। वही हुआ जिसकी हमने तवक्को की थी।
سرگت کی مرہم پٹی کے بعد سب صوفی بزرگ ابن العربی کے پاس بیٹھے ان کی کہانی سن رہے ہوتے ہیں۔ ابن العربی ان کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ کیسے انہوں نے سالوں پہلے اندلس چھوڑا اور مڑ کر دوبارہ کبھی واپس نہیں دیکھا۔ ارطغرل ان سے اندلس چھوڑنے کی وجہ پوچھتے ہیں تو ابن العربی بتاتے ہیں کہ وہ ایک خواب کو پورا کرنے کے لیے دنیا کے سفر پر نکلے ہیں۔ تم اپنا بتاؤ کہ حلب کیوں جا رہے ہو؟ ارطغرل بتاتا ہے کہ اس کو سفیر بنا کر حلب بھیجا گیا ہے۔ ابن العربی ایک حدیث مبارکہ سنانے میں مصروف ہوتے ہیں کہ تیتوش بیس بدل کر ان کے پاس بیٹھنے کی اجازت لیتا ہے۔ کھانے کے دوران تیتوش ان کو بتاتا ہے کہ کیسے صلیبی ایک بہت بڑی جنگ کے لیے تیار ہو رہے ہیں اور ایک ایک کر کے مسلمانوں کے حاکم مار رہے ہیں، جس پر ابن العربی فرماتے ہیں کہ ایک بہت بہادر مجاہد آئے گا جو سب مسلمان ریاستوں کو اپنے جھنڈے تلے جمع کرے گا، قسطنطنیہ کو فتح کرے گا اور مکہ اور مدینہ کا خادم بنے گا۔ تیتوش اپنے ساتھ کھانا بانٹنے والوں کے نام پوچھتا ہے۔ تیتوش کا ساتھی وہاں سے واپسی کے راستے میں پوچھتا ہے کہ جب ہمارے پاس ایک سنہری موقع تھا تو ہم نے ان کو کیوں قتل نہیں کیا؟ جس پر تیتوش کہتا ہے کہ ابھی وقت نہیں، اس کا بدلہ ہم حلب پہنچ کر لیں گے۔ ارطغرل اپنے ساتھیوں اور ابن العربی کے ساتھ حلب میں داخل ہوتا ہے۔ ابن العربی اپنے ایک مرید کو ارطغرل کے حلب آنے کے ارادے سے آگاہ کرتا ہے تو مرید ان کو بتاتا ہے کہ آج امیر سب کی فریاد سنے گا، اس لیے یہ خوش قسمت ہیں۔ ایک ایک کر کے سب اپنی باری پر محل کے اندر داخل ہو رہے ہوتے ہیں۔ ارطغرل اپنی باری پر دروازے پر ہتھیار جمع کروا کر اندر داخل ہوتا ہے۔ امیر جو کہ ارطغرل کی طرف پیٹھ کیے کھڑا کچھ دستاویزات دیکھنے میں مصروف ہوتا ہے، ارطغرل کے اندر آنے کی وجہ پوچھتا ہے، جس پر ارطغرل کہتا ہے کہ ایک مرد کو آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کرنا مناسب رہتا ہے۔ امیر یہ سن کر متوجہ ہوتا ہے اور دوبارہ آنے کی وجہ پوچھتا ہے۔ ارطغرل اپنا مختصر تعارف کروا کر آنے کی وجہ دیتا ہے اور بتاتا ہے کہ ان کو حلب میں زمین درکار ہے۔ امیر چونک کر پوچھتا ہے کہ اس کے بدلے ہم کو کیا ملے گا، جس پر ارطغرل کہتا ہے کہ کیا آپ اپنی اصلیت بھول گئے ہیں؟ امیر پھر سے چونک کر دریافت کرتا ہے کہ آپ کو کیسے معلوم کہ میں ایک ترک ہوں؟ ارطغرل امیر کے ہاتھ پر پہنی انگوٹھی کی طرف اشارہ کرتا ہے اور پھر بتاتا ہے کہ بدلے میں 2000 جنگجو آپ کی خدمت میں پیش رہیں گے۔ امیر سوچ کر کہتا ہے کہ میرے محل کے محافظ بھی اس سے زیادہ ہیں، لہٰذا آپ جا سکتے ہیں۔ ارطغرل کے استفسار کرنے پر ایک محافظ ان کا بازو پکڑ کر باہر نکالنے کی کوشش کرتا ہے کہ ارطغرل اس کو دبوچ لیتا ہے۔ اسی طرح یکے بعد وہ 3 سپاہیوں کو زمین پر ڈھیر کر دیتا ہے۔ سلطان اندر داخل ہوتا یہ منظر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ سلطان لطف اندوز ہوتا ہے، ارطغرل کی تعریف کرنے کے بعد اس کو رات کے کھانے پر مدعو کرتا ہے۔ رات کا دسترخوان سجتا ہے۔ ارطغرل اور اس کے ساتھی بھی جمع ہوتے ہیں۔ سلطان اندر داخل ہوتے ہی دسترخوان پر بیٹھ کر سب کو کھانے کی دعوت دیتا ہے۔ ارطغرل اور سلطان میں بات چیت شروع ہوتی ہے۔ اسی دوران سلطان کے محافظ ایک صندوق لے کر اندر داخل ہوتے ہیں۔ سلطان ارطغرل سے کہتا ہے کہ ایک طرف تو آپ امن کی بات کرتے ہو اور دوسری طرف آپ کے محافظ، آپ کے ساتھی ہتھیاروں کے ساتھ میرے محل میں داخل ہوتے ہیں۔ یہ اس صندوق میں ان کے ہتھیار ہیں اور زمین دینے کا فیصلہ میں کل اپنے امیروں کے ساتھ مشورہ کرنے کے بعد دوں گا۔ ارطغرل مایوسی سے دسترخوان سے اٹھ کر مہمان خانے کا رخ کرتا ہے۔ نماز کے بعد اپنے بستر پر لیٹا ہوتا ہے کہ تب تیتوش کالے جادو سے اپنا وار کر دیتا ہے۔